मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं चाहूँगी कि सिर्फ 1 मिनट के लिए हम अपने हाथों को उठाकर हर एक ज़िंदगी जो है वो अपने लिए कलाम मांगे और अपने मुंह को खोलें और दुआ करें। और मैं चाहूँगी कि हर एक ज़ुबान जो है वो बोले, क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो कोई मांगता है उसे मिलता है। और जब हर कोई इंडिविजुअल अपने लिए कलाम मांगता है तो खुदावंद उसके साथ बात करता है। जितना हम मांगते हैं खुदावंद हमें देता है, हमारी प्यास को देखता है। खुदावंद से कहें कि आज मुझसे बोल, आज का जो मैं कलाम सुनूं उसके सुनने के बाद मैं सेम ना रहूं, मैं फल लाऊं, मैं बहुत सा फल लाऊं और मेरा फल कायम रहे और इब्लीस की कोई तासीर भी मुझसे कलाम को छीनने ना पाए। खुदावंद से कहें कि मुझे ताज़ा कर, मुझे सैर कर और आज के कलाम को नाजिल करके मुझे शिफा बख्श। कलाम में लिखा है कि वो अपने कलाम को नाजिल करके कौमों और उम्मतों को शिफा देता है। खुदावंद से कहें कि मैं तेरा शुक्र करती हूँ कि तू हमेशा मुझसे बात करता है। आज भी मैं सुनने के लिए तैयार हूँ, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया। खुदा बाप, बेटा और रूल कुद्स की प्रेजेंस के लिए ज़ोरदार तालियां। एक दूसरे से कहें कि खुदा मोहब्बत है। अपने आप से कहें कि खुदा मोहब्बत है। अगर हम खुदा जैसे बनना चाहते हैं और चाहते हैं कि खुदा की जो शबीह है या खुदा की जो सूरत है वो हम में से नज़र आए, तो उसमें सबसे एक बड़ी बात जो है वो मोहब्बत है। हालेलुया। अगर हमारे अंदर मोहब्बत नहीं है, हम खुदा जैसे नज़र नहीं आ सकते, खुदा जैसे नहीं दिख सकते। इवन हम खुदा के बेटे भी नहीं कहलाते, क्योंकि हम उस जैसे काम नहीं करते। जैसे ही उस जैसी चीज़ें हमारे अंदर आएंगी तो हम उसकी शबीह को ज़ाहिर करेंगे और उसके बच्चे लगेंगे। जिस तरह जिस्मानी तौर पे कोई बच्चा जो है वो बहुत ज़हीन हो या किसी चीज़ में बहुत एक्सपर्ट हो, तो हम कहते हैं कि ये मेरा बच्चा है, ये मेरे पे गया है। तो जब हमारे अंदर खुदा की मोहब्बत आती है तो हम क्या, खुदा कहता है कि ये मेरा बच्चा है, ये मेरी बच्ची है। हालेलुया। सो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से देखते हैं पहला कुरिन्थियों 13 बाब, जो कि ये पूरा बाब जो है वो मोहब्बत के ऊपर जो है वो पौलुस रसूल ने लिखा है कि मोहब्बत कितनी इम्पोर्टेंट है। दुनिया की सारी चीज़ें हम हासिल कर लेते हैं, सब कुछ भी कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन अगर हमारे अंदर मोहब्बत नहीं है तो वो कहते हैं तुम लोग कुछ भी नहीं हो। बहुत बड़े बिजनेसमैन हो सकते हैं, हम बहुत ज़्यादा दौलतमंद हो सकते हैं, शायद ज़िंदगी के बहुत सारे एरियाज़ में हम बिल्कुल कामिल हैं और बहुत ज़्यादा हमने तरक्की की है, लेकिन कलाम में लिखा है कि अगर मोहब्बत नहीं है हमारे अंदर तो हम कुछ भी नहीं हैं। तो आज हम कलाम मुक़द्दस में से देखते हैं पहला कुरिन्थियों 13 बाब और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ती हूँ और आप लोग सुनिएगा। और ये बहुत दफ़ा में ये कलाम जो है वो पहले हमने सुना हो, पढ़ा हो, लेकिन हर दफ़ा में होली स्पिरिट हमें एक फ़र्क तरीके से जो है वो सिखाता है। हालेलुया। जो आज हमारी नीड होगी खुदावंद उसके मुताबिक हमें सिखाएगा और हमें सैर करेगा। लिखा, अगर मैं आदमी और फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल या झनझनाती झांझ हूँ। यानी आदमियों की ज़ुबानें का मतलब है कि मुझे शायद कितनी ज़ुबानें हैं दुनिया में, है ना, मुझे 16 ज़ुबानें आती हों और मैं कहूँ, और किसी को शायद 2 आती हैं, किसी को 3 आती हैं, लेकिन जो 16 वाला है वो फ़ख्र करे कि मुझे इतनी ज़्यादा ज़ुबानें आती हैं। तो लिखा है कि वो आदमियों की ज़ुबानें बोले या फरिश्तों की ज़ुबानें भी बोल ले, लेकिन अगर उसके अंदर मोहब्बत नहीं है तो वो क्या है, ठनठनाता पीतल और झनझनाती झांझ है। और अगर मुझे नबूवत मिले और सब भेदों और कुल इल्म की वाकफियत हो और मेरा ईमान यहाँ तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूँ और मोहब्बत ना रखूँ तो मैं कुछ भी नहीं। हालेलुया। लिखा हुआ है अगर मैं नबूवत मुझे मिल जाए, मैं यहाँ खड़ी होकर बता दूँ कि आपका फ्यूचर ये है, या खुदावंद आपको ये देने जा रहा है, या मैं आपके बारे में बहुत ज़्यादा नबूवतें कर लूँ,
یا آپ میں سے کوئی بھی، لیکن لکھا ہے کہ اگر اس کے اندر محبت نہیں ہے تو وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اسے بہت زیادہ علم آتا ہو، بہت زیادہ دانا ہو، ہر طرح کی چیزیں اس کے اندر ہیں، ایمان میں بھی اتنا کامل ہو کہ وہ کہہ دے کہ اس پہاڑ کو ہٹا بھی دے، تو بھی اگر اس کے اندر محبت نہیں ہے تو وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اب خداوند ہم سے محبت کی بات کر رہا ہے کہ ہمارے اندر جب خدا بات کرتا ہے اس کا مطلب ہے ہمارے اندر کہیں نہ کہیں یہ چیز جو ہے وہ لیک کر رہی ہے یا اس کی کمی ہو رہی ہے، تو ہی خدا آج بول رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو آج خداوند ہمارے اندر سے چاہتا ہے کہ ہم اپنے اندر ایک کہہ لینا کہ ایک جھانکی مارے، اپنے اندر کو جھانکیں کہ کیا میرے اندر جو ہے وہ محبت کہاں تک ہے اور کہاں تک نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور اگر میں اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں یا اپنا بدن جلانے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے جب ہم دوسروں کی ہیلپ کرتے ہیں، اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تم دوسروں کی مدد کرو، غریبوں کی کرو، لیکن اس کے ساتھ میں نے صرف وہ ایک قانون پورا کر دیا لیکن محبت میرے اندر نہیں ہے، یا دکھاوے کے لیے میں نے کر دیا اور محبت نہیں ہے ان کے ساتھ، ان غریبوں کے ساتھ، تو کلام میں لکھا ہے کہ کچھ فائدہ نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ محبت صابر ہے، صابر کا مطلب ہے صبر کرنے والی اور مہربان، ہمیشہ مہربان رہتی ہے۔ اگر کوئی شخص نے آپ کو دکھ دیا ہے اور بعد میں وہ آپ سے معافی مانگتا ہے تو محبت والا شخص جس کے اندر خدا نے محبت رکھی ہے وہ اس کو معاف کر دے گا، لیکن دوسرا شخص کیا بولے گا کہ میں اس شخص کو زندگی بھر کبھی معاف نہیں کروں گا۔ مطلب محبت رکھنے والا شخص جو وہ مہربان ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ لکھا ہے کہ صبر ہے، وہ صبر سے انتظار کرتا ہے خدا کا بھی اور اپنی چیزوں کا بھی۔ لکھا ہے نا، داؤد کیا کہتا ہے، میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردہ سا انتظاری۔ جو محبت رکھنے والے ہیں ان کے اندر صبر جو ہے وہ ایک نشانی ہے۔ یہ وہ چیزیں خداوند ابھی بتا رہا ہے کہ اگر ہمارے اندر محبت ہے اور یہ چیزیں ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمارے اندر محبت ہے۔ لیکن اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ میرے اندر محبت ہے لیکن میں صابر نہیں ہوں، مجھے صبر ہی نہیں ہے، میں کہتی جلدی جلدی مجھے یہ چیز مل جائے، اور مطلب کوئی پیشنس نہیں ہمارے اندر، مہربانی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے ہمارے اندر محبت نہیں ہے۔ پھر لکھا ہے محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں ہے، یعنی اس کے اندر کسی کے لیے بھی حسد نہیں ہے۔ اب حسد بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، حسد کو انگلش میں جیلسی بولتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ہمارے خداوند کے بارے میں بھی لکھا ہے کہ ہی از اے جیلیس گاڈ، ٹھیک ہے نا۔ لیکن حسد جو ہے وہ پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں چیزیں ہیں، کوئی بھی چیز ہے وہ پازیٹیو بھی ہے اور نیگیٹو بھی ہے۔ اگر ہمارا حسد کسی کے ساتھ نیگیٹو وے میں ہے، اس سے جلنا اور اس کے لیے ایول آئی رکھنا، یہ خداوند پسند نہیں کرتا۔ لیکن اگر ہم خدا کے بارے میں حسد رکھتے ہیں کہ خدا کے علاوہ میں کسی اور چیز کو جو ہے وہ پیار نہیں کروں گی، تو یہ ایک پازیٹیو وے ہے۔ ہاللیلویہ۔ پھر لکھا ہے کہ وہ نازیبا کام نہیں کرتی، نازیبا وہ کام جو زیب نہیں دیتے ہمیں۔ پھر اپنی بہتری نہیں چاہتی، کیا چاہتی ہے؟ دوسروں کی بہتری چاہتی ہے۔ جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، اور سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید کر رکھتی ہے، سب باتوں کی برداشت کرتی ہے، اور محبت کو زوال نہیں ہے۔ مطلب اگر آپ محبت رکھنے والے ہیں، کبھی بھی ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ برباد ہو جائیں، محبت کو زوال نہیں ہے۔ سم ٹائم لگ رہا ہوگا کہ دیکھو میں تو اب اتنی زیادہ محبت جو ہے وہ دکھا رہا ہوں لیکن مجھے کوئی بھی اس کا رزلٹ نظر نہیں آ رہا، آگے سے رسپانس نہیں مل رہا۔ خداوند کا پیار دیکھیں کیسا انکنڈیشنل ہے، ہم کتنا رسپانس دیتے ہیں خداوند کو۔ خداوند نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں لکھا، خدا کی محبت ہمیں کس طرح ظاہر ہوتی ہے؟ لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی۔ خدا نے محبت میں اپنا بیٹا دے دیا، بیٹے نے اپنی جان دے دی، اور لکھا لعنتی موت گوارا کی، شرمندگی والی موت جسے کوئی لینا نہیں چاہتا تھا، اس لیے صلیبی موت کو سب سے بری موت سمجھا جاتا تھا، اور خداوند یسوع مسیح کو وہ والی موت دی گئی۔ وجہ کیا تھی پیچھے؟ انہوں نے کچھ کیا تھا؟ کچھ نہیں کیا تھا۔ وجہ پیچھے کیا تھی؟ محبت۔ کیا تھی؟
मोहब्बत। और कलाम बताता है कि सब कुछ सह लेती है और सब कुछ यकीन करती है, उम्मीद रखती है और बर्दाश्त करती है, और मोहब्बत को ज़वाल नहीं है। नबूवतें हों तो मकूफ़ हो जाएंगी, मतलब नबूवतें होंगी तो ख़त्म हो जाएंगी, ज़बानें हों तो जाती रहेंगी, इल्म हो तो मिट जाएगा, क्योंकि हमारा इल्म नाकिस है और हमारी नबूवत ना तमाम। लेकिन कामिल आएगा तो नाकिस जाता रहेगा। जब मैं बच्चा था तो बच्चों की तरह बोलता था, बच्चों की सी तबीयत थी, बच्चों की सी समझ थी, लेकिन जब जवान हुआ तो बचपन की बातें तर्क कर दी। खुदावंद भी हमसे अगले लेवल्स पे हमें देखना चाहता है। अगर हमने खुदावंद के साथ सफ़र किया 13 साल की उम्र में, 14 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में, 22 की उम्र में, तो हमारी उम्रें तो बढ़ती जा रही हैं, लेकिन हमारा लेवल जो स्पिरिचुअल लेवल है वो आज भी वही है, पैम्पर वाला लेवल है, बच्चे वाला लेवल है, दूध पीने वाला लेवल है। तो इसका मतलब क्या है कि हमने ग्रो नहीं किया। हालेलुया। और अगर हमारा कोई ऐसा बच्चा जो ग्रो ना कर रहा हो, उसकी हाइट ना बढ़ रही हो, उसकी सेहत सही ना हो रही हो, तो हम फ़िक्रमंद हो जाते हैं। ऐसे खुदावंद हमारे लिए फ़िक्रमंद हो जाता है कि ये ग्रो नहीं कर रहे, ये अभी तक बच्चे हैं, अभी तक दूध पीते हैं, अभी तक इनको समझाना पड़ता है। तो कलाम में लिखा है कि कुछ भी है वो चला जाएगा, इवन आपका बचपन भी आपके साथ हमेशा नहीं रहता। लेकिन अच्छा है कि वो एक अपना लेवल था जब आप बच्चे थे, आपको बताया जाता था, लेकिन जब आप बड़े हो गए हैं तो आपको खुद पता है कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना। हालेलुया। अब हमको आईना में धुंधला सा दिखाई देता है, मगर उस वक्त रूबरू देखेंगे। उस वक्त मेरा इल्म नाकिस है, मगर उस वक्त ऐसे पूरे तौर पर पहचानूंगा जैसे मैं पहचाना गया हूँ। गर्ज, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं। दायमी का मतलब है हमेशा रहने वाली हैं। कौन कौन सी तीन चीज़ें? ईमान, उम्मीद और मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, हमेशा रहने वाली हैं। लेकिन कलाम में लिखा है कि इन तीनों में से जो अफजल है वो मोहब्बत है। हालेलुया। इसीलिए कहा है कि अगर खुदा मोहब्बत है और हम में खुदा है तो हम भी मोहब्बत हैं, और अगर हमारे अंदर मोहब्बत नहीं है तो हम खुदा के बेटे नहीं हैं, और हम कुछ भी नहीं हैं। कुछ भी कर लें तो हम कुछ भी नहीं हैं अगर हमारे अंदर मोहब्बत नहीं है। इसलिए खुदावंद ने कहा कि तो अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से क्या कर? मोहब्बत कर, खुदावंद से मोहब्बत कर। और दूसरा ये कि अपने पड़ोसी से अपनी मानित। बहुत दफ़ा में हम कहते हैं कि मैं खुदा से तो मोहब्बत करूँगी अपने पूरे दिल से, लेकिन इंसानों के लिए मोहब्बत जो है वो नहीं होती। ये बाइबल में लिखा है, ये इसके साथ जुड़ी हुई बात है कि तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदा से मोहब्बत कर। और दूसरा ये कि अपने पड़ोसी से अपनी मानित मोहब्बत कर। अगर हम इंसान से मोहब्बत नहीं करते और सिर्फ खुदा से मोहब्बत करते हैं, हमारी मोहब्बत नहीं है। खुदा और इंसान दोनों के साथ मोहब्बत करेंगे, इसका मतलब है हम कामिल मोहब्बत करते हैं। ये एक प्योर और पाक मोहब्बत है। हालेलुया। और पड़ोसी कौन है? कलाम में यीशु मसीह ने एक एग्जाम्पल दी थी ना, कौन सा पड़ोसी है? क्या साथ रहने वाला हमारा पड़ोसी है? वो भी है, लेकिन जब खुदावंद ने एग्जाम्पल दी कि अच्छा पड़ोसी कौन है, वो है जो वक्त पर आपके क्या आता है? काम आता है। जैसे लिखा है कि एक शख्स जा रहा था यरू से एक जगह से नीचे की तरफ जा रहा था, तो कलाम में लिखा हुआ है कि रास्ते में उसको डाकुओं ने घेर लिया और एक काहिन आया है। काहिन कौन है? खिदमत करने वाला। चर्च में, हैकल में खिदमत करने वाला काहिन आया और उसने उसको देखा और कतरा कर चला गया। फिर लिखा लावी भी खिदमत करते हैं हैकल में, वो भी आया और वो भी उसको कतरा के चला गया। फिर कलाम में लिखा सामरी था आया और उसने क्या किया कि उसको पकड़ा, उसको जो है वो साफ़ किया और उसको डॉक्टर के पास लेकर गया और उसकी मरहम पट्टी कराई और उसको बोल के आया कि अगर कोई ज़्यादा भी पैसे लग गए तो मैं वापसी पे आके जो है वो अदा करूँगा। तो कलाम में लिखा कि ये जो है वो एक अच्छा पड़ोसी है। इसने उससे मोहब्बत की। क्या की? उससे मोहब्बत की, अपने दिल में उसके लिए क्या किया? तर्ज किया। और हालांकि यहूदी जो है वो सामरियों को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। जब यीशु मसीह ने एक सामरी औरत से पानी मांगा तो उसने कहा कि तुम मुझसे यहूदी होकर क्यों पानी मांगता है, जबकि उसे पता था कि जो यहूदी हैं वो सामरियों से क्या करते हैं? नफ़रत करते हैं। लेकिन सामरी जो है उसने क्या किया?
خدا کی محبت دکھائی۔ اس لیے یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ کیا ہیں اور کیا نہیں ہیں۔ آپ پاسٹر نہیں ہیں تو وہ میں تو شاید میرا بہت لو لیول ہے، یا میں اتنی دعا کرنے والی نہیں ہوں۔ لکھا زبانیں بولنے والوں میں بھی محبت نہیں ہو سکتی، کاہن میں نہیں ہو سکتی، لاوی میں بتایا کہ کوئی ترس نہیں ہے، کوئی محبت نہیں ہے۔ لیکن کوئی ایک شخص جو خدا سے محبت رکھتا ہے اور اس کے اندر ترس بھرا ہوا ہے انسان کے لیے، تو خدا کو نظر آتا ہے کہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، کیونکہ یہ میری بنائی ہوئی مخلوق سے محبت کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ داؤد سے خداوند کہتا ہے تو نے جو مجھ سے پیار کیا میں تجھے چھڑاؤں گا۔ زبور 91 میں کہتا ہے کہ تو نے جو مجھ سے دل لگایا تو میں تجھے چھڑاؤں گا، تو نے جو مجھ سے پیار کیا تو میں چھڑاؤں گا۔ پیار کرنے کا، خدا سے پیار کرنے کا ہمیں کتنا بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ خداوند کہتا ہے میں چھڑاؤں گا تجھے، میں مصیبت میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں تجھے سرفراز کروں گا، میں اپنی نجات تجھے دکھاؤں گا، میں عمر کی درازی سے تمہیں آسودہ کروں گا۔ یہ اس کے پیار کی پہچان ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جو تو نے مجھ سے پیار کیا تو میں کیا کروں گا تیرے لیے۔ اور آج اس چیز کو لازمی اپنے ساتھ لے کر جائیں کہ خداوند نے جو کہا ہوا ہے کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل اور سے جو ہے وہ مجھ سے محبت کر، اور دوسرا یہ کہ اپنے پڑوسی سے، اور پڑوسی گھر ہی سے شروع ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہمارے گھر کے لوگ، اگر ہماری شادی نہیں ہوئی ہے تو ہمارے گھر میں جو ہمارے لوگ ہیں وہ ہمارے بہن ہیں، بھائی ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں، ہمارے دادا دادی ہیں، اگر گھر میں چچا ہیں، پھپھو ہیں، تو یہ سارے گھر کے لوگ ہیں۔ اگر ہم نے اپنے گھر میں محبت نہیں ہے یا دل میں کرودھ رکھا ہوا ہے کسی کے لیے، تو کیا ہے؟ ہمارے اندر محبت نہیں ہے۔ اور اگر ہماری شادی ہوئی ہے تو وہ سارے سسرالی رشتے، ان کے لیے دل میں محبت رکھنا کلام میں بتاتا ہے کہ تو اپنے پڑوسی، دوسرا یہ کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند، اور اپنی مانند سے مطلب ہے کہ پہلے اپنے آپ سے بھی پیار کرنا ہے۔ بہت دفعہ میں ہم سوچتے ہیں اپنے آپ سے پیار نہیں کرتے اور صرف دوسروں سے کرتے ہیں۔ کلام لکھا اپنی مانند، جب ہم اپنے آپ سے پیار کریں گے تو ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ پیار کیا ہے۔ اپنی مانند، اپنے آپ سے پیار کرنا، اور ویسا ہی پیار دوسروں کے ساتھ کرنا۔ لکھا ہے کہ جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں تم ان کے ساتھ کرو۔ مثال دے رہی ہوں، ویسے ہی ایک بات کر رہی ہوں۔ مثال کے طور پہ آپ چاہتے ہو کہ آپ کی مدر ان لا آپ کو سوٹ لے کے دے، اس سے پہلے آپ لے کے دے دیں۔ ہاللیلویہ۔ سمپل سے چیزیں ہیں، جو چیز آپ چاہتے ہو کہ کوئی مجھے کرے۔ اور عام زبان میں جو ہمارے عام لوگ ہیں نا، جو عام ہماری مائیں ہوتی ہیں، وہ ان کے محاورے میں آتا ہے کہ پہلے سکھانا پیندا ہے، وہ سمپل بات ہے۔ لیکن کلام میں یہ والی آیت اس طرح سے ہے کہ جیسا تو چاہتا ہے کہ لوگ تیرے ساتھ سلوک کریں، تو خود کر پہلے، تو پہلا جو ہے وہ سٹیپ تو لے۔ اس لیے خدا نے پہلا سٹیپ خود لیا۔ لکھا ہے کہ اس نے ہم سے پہلے محبت کی جب ہم گناہ گار ہی تھے۔ کیا خدا نے ہمیں کسی خوبی کی وجہ سے پسند کرتا ہے یا ہم سے محبت کرتا ہے کہ ہم بہت اچھے ہیں اس لیے وہ ہم سے محبت کرتا ہے؟ اس لیے ہو سکتا ہے ہمارا کوئی ایسا رشتہ دار یا ہمارا کوئی ایسا ریلیشن جو اچھا نہیں بھی ہے تو بھی ہم اس سے محبت کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ہم خدا کی خوبی ظاہر کر رہے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ ہم اچھے نہیں ہیں پھر بھی خدا ہمیں پیار کرتا ہے، تو کوئی دوسرا اچھا نہیں ہو سکتا۔ میں یہ نہیں کہتی کہ سب ہے، وہ شاید اچھا سلوک نہ کرتا ہو آپ کے ساتھ، لیکن تو بھی آپ اچھا سلوک کر رہے ہیں، آپ سہ جاتے ہیں، آپ نے ویسا جواب نہیں دیا۔ جواب سب کو دینے آتے ہیں۔ یہ بھی عام زبان میں کہا جاتا ہے کہ منہ چ زبان ہوئے تو بندہ چپ کیوں رہے، لیکن کلام میں یہ لکھا ہے کہ محبت سہ لیتی ہے۔ وہ منہ میں زبان ہے تو بھی اس کو کنٹرول رکھتا ہے کہ نہیں، میں نے اس کو اس طرح سے جواب نہیں دینا۔ اور میں ایک بات آپ کو اور خاص بتانا چاہوں گی، محبت کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو برا نہیں لگ سکتا، کہ آپ اس سے محبت کرتے ہو تو آپ کو اس کی کوئی بات بری نہیں لگ سکتی۔ خدا ہم سے ناراض ہو جاتا ہے، خدا کو ہماری باتیں بری بھی لگتی ہیں، ٹھیک ہے۔ محبت کا یہ مطلب نہیں کہ ہمیں کوئی چیز بری نہیں لگ سکتی، یا محبت کا یہ بھی مطلب نہیں کہ ہم ڈانٹ نہیں سکتے۔ خدا ہم سے محبت کرتا ہے تو کیا نہیں ڈانٹتا؟ ڈانٹتا ہے نا۔ لکھا ہے جس کو وہ بیٹے بناتا ہے اس کو وہ کوڑے بھی لگاتا ہے۔ اگر پیرنٹس بچوں کی چھانٹ کانٹ کر رہے ہیں تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ وہ ان سے پیار نہیں کرتے۔ خدا بھی ہم سے پیار کرتا ہے، ہماری کانٹ چھانٹ بھی کرتا ہے۔ اس لیے محبت کے بارے میں جو کنسیپٹ ہے اس کو کلیئر کریں کہ
मोहब्बत का ये मतलब नहीं कि आपको बुरा नहीं लग सकता, मोहब्बत का ये हरगिज़ मतलब नहीं कि आप डांट डपट नहीं कर सकते। मोहब्बत का हरगिज़ मतलब ये है कि अगर किसी ने आपको बुरा कह दिया लेकिन आप उसको वैसा जवाब नहीं देंगे, ये मोहब्बत है। उसने आपके साथ बुराई की है, आप बुराई का जवाब बुराई के साथ नहीं देंगे, चुप रहेंगे, लेकिन आपको बुरा लग सकता है। हालेलुया। आप कुछ चीज़ों को थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं कि अगर मैंने नेक्स्ट भी इसके साथ जो है वो इसको जो है वो ऐसे ही कंटिन्यू रखा तो शायद ये नेक्स्ट टाइम भी मुझे हर्ट करे, उससे नेक्स्ट टाइम भी करे। अब थोड़ा सा साइड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए दिल में बदी नहीं होनी चाहिए कि मैंने उसके लिए बिल्कुल क्रॉस मार दिया कि मैंने अब इसके साथ ज़िंदगी भर बात नहीं करनी, या उसके लिए दिल में नफ़रत रख लेनी, या उसके लिए जो है वो बुराई चाहना। क्योंकि हमारे कलाम में लिखा हुआ है कि तुम अपने दुश्मनों से क्या करो, मोहब्बत। हमें तो दुश्मनों से भी मोहब्बत करने का कहा गया है। लेकिन बार बार हर्ट होने से बेहतर ये है कि हम थोड़ा सा अपने आप को जो है वो सेव करते हैं। इसलिए कलाम में लिखा है कि तू अपनी मानित जो है वो अपने पड़ोसी से क्या कर, मोहब्बत कर। अपने आप को सेव करें, बार बार हर्ट होने से बचें, लेकिन दिल में बुराई ना रखें, दिल में कोई बुरी चीज़ ना रखें जिसकी वजह से हमारी मोहब्बत में कह लें दाग लग जाए, वो प्योर ना हो, वो पाक ना हो। लेकिन जैसे ही कोई शख्स रिपेंट करता है, मुआफ़ी मांगता है, किसी के साथ दिल में पक्की दुश्मनी ना रखें। ये नफ़रत को ज़ाहिर करता है, ये हसद को ज़ाहिर करती हैं चीज़ें। किसी की खुशी से या किसी के बढ़ने से, ग्रोथ से जो है वो कभी भी जेलस ना हों, खुश हों, ये मोहब्बत होती है। वो हम उस लेवल पे नहीं अभी गए तो भी हमने क्या करना है, दूसरों की खुशी से खुश होना है। तो समझ आ रही है कि मोहब्बत के मीनिंग में क्या आता है। मोहब्बत के मीनिंग में है कि आपके अपने अंदर कोई बदी नहीं होनी चाहिए, किसी के लिए भी बुराई नहीं होनी चाहिए। जवाब देकर हम नहीं जीत सकते, ये हमारी लड़ाई नहीं है। हमने सह जाना होता है, दिल में जो है वो करना है, और उस शख्स के लिए दुआ करनी है जिसकी वजह से हमें जो है वो महसूस होता है कि मेरी मोहब्बत जो है वो कम हो रही है, या मुझे क्यों लग रहा है कि इससे मैं जितना मर्ज़ी करना चाहूँ लेकिन फिर भी जो है वो मैं नहीं कर पाती। तो खुदावंद से मदद मांगे, घुटनों के बल जाएं, कहें खुदावंद मेरे दिल को साफ़ कर इस शख्स के लिए, मुझे ये तौफीक बख्श के मैं इससे कभी भी नफ़रत ना करूं और मैं इसके लिए बुराई ना चाहूं, मेरे दिल को तू साफ़ कर। ये सारी चीज़ें कहाँ पर जाएंगे, हम दुआ में जाकर जो है वो करेंगे। तो खुदा से मोहब्बत करना, इंसान से मोहब्बत करना, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और फिर जिस मुल्क में हम रहते हैं उस मुल्क से मोहब्बत करना हमारी ज़िम्मेदारी है। हालेलुया। और मुल्क से हम कैसे मोहब्बत करते हैं? सबसे पहली बात है दुआ में। अपने मुल्क को हमेशा बरकत दें। आप जिस भी मुल्क में हैं, आपका मुल्क गरीब है, करप्ट है, जैसा भी है, लेकिन वो आपका मुल्क है, खुदावंद ने आपको दिया है, वहाँ पर खुदा ने आपको रखा है। आप उसके बारे में नेगेटिव वर्ड्स जो हैं वो कभी भी ना बोलें, बल्कि हमेशा अपने मुल्क के लिए दुआ करें, सलामती चाहें और बरकत चाहें। क्योंकि बहुत दफ़ा में हम ऐसे जुमले बोलते हैं, इस मुल्क ने सानू की दिता है, इसमें तो कोई बहुत गुर्बत है, इसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी जो है वो बोली जाती है, करप्शन बहुत है, ये बहुत है, इसके हुक्मरान अच्छे नहीं हैं। तो क्या कभी हम लोगों ने हुक्मरानों के लिए दुआ की है कि खुदावंद मेरे मुल्क को तू वो हुक्मरान दे जो इस मुल्क के लिए बेहतर हों, जो हमारे लिए बेहतर हों? हमने किया कुछ नहीं होता और बोलते ऐसे हैं जैसे हम बहुत सही हैं और बाकी सब कुछ गलत है। गलत नज़र आ रहा है, उसको देखें और उसके लिए प्रे करें। लिखा है कि तो अपने सताने वालों के लिए दुआ कर, अपने दुश्मनों से मोहब्बत कर और अपने खुदा से अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से। अब दिल और जान में क्या फ़र्क है? जान जो है वो हमारी सोल है, अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, सोल में हमारा जहन है। और शैतान ज़्यादा हमारे जहन पे अटैक करता है, दिल पे कम अटैक करता है। जब भी शैतान हमसे बात करता है वो सबसे पहले हमारे दिल में कुछ नहीं डालता एकदम से, सबसे पहले वो हमारे जहन पे बात करता है। सोल में हमारी मर्ज़ी शामिल होती है। ये हमारी मर्ज़ी है कि जब वो हमारे जहन में बात डालता है, क्या हम उसकी उस बात को रिस्पॉन्स कैसे करते हैं, मान लेते हैं या नहीं मानते, ये हमारी मर्ज़ी है। और
خدا نے ہر ایک کو یہ پہچان بخشی ہے کہ وہ اس کو یہ پتہ ہے کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے. یہ سب کو خداوند نے جو ہے وہ کیا. اور اگر خدا سے پہلے ہمارے ماں باپ ہوتے ہیں جو ہماری تربیت کرتے ہیں کہ یہ چیز اچھی ہے یہ چیز بری ہے. اس کے بعد ہمارا چرچ کا کردار ہوتا ہے کہ ہم جب چرچ میں آتے ہیں تو خدا کے خادم ہمیں سکھاتے ہیں کہ کیا چیز اچھی ہے اور کیا چیز جو ہے وہ بری ہے. آپ کو کیسے جو ہے وہ خداوند کے ساتھ جو ہے وہ چلنا ہے. تو یہ اپنے سارے دل اپنی ساری جان مطلب اپنی مرضی سے اپنے ذہن سے خدا سے محبت کرنا اور اپنی ساری طاقت کے ساتھ. طاقت مطلب آپ کی ساری ول آپ کی ساری جو طاقت ہے وہ خداوند کی طرف ہونی چاہیے. پوری ول کے ساتھ خدا کے ساتھ محبت کریں اور پھر پوری عقل کے ساتھ لکھا ہوا ہے. خداوند کوئی ایک بات بھی کر سکتا تھا کہ تو اپنے سارے دل سے مجھ سے محبت کر. کیوں یہ چاروں چیزیں لکھی ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک کا کام فرق ہے. دل فرق طریقے سے خدا سے محبت کرتا ہے. ہماری جان فرق طریقے سے محبت کرتی ہے. ہماری عقل فرق طریقے سے محبت کرتی ہے. بہت دفعہ میں ہم عقل کو بہت پریفر کرتے ہیں. نہیں عقل کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. میں نے بائبل میں جتنے زیادہ واقعات پڑھے ہیں اس میں بہت کم ایسی چیزیں ہیں. مثال کے طور پہ جب وہ دیوار گرائی گئی تھی تو کیا کوئی بم بلاسٹ ہوا تھا یا کچھ یا کوئی ہتھیاروں کے ساتھ وہ گرائی گئی تھی یریکو کی دیوار جو ہے وہ؟ تو وہاں پر کیا نظر آتی ہے؟ خدا کی قدرت نظر آتی ہے. عقل سے تو وہ گرائی نہیں گئی. اور بھی بہت سارے ایسے واقعات ہیں جس میں روح سے یہ نہ زور سے نہ طاقت سے بلکہ خدا کے روح سے کام ہوئے ہیں. اس لیے خداوند کہتا ہے کہ اپنی عقل کے ساتھ نہیں، جب میں تمہیں عقل دیتا ہوں اس کے ساتھ، جب میں تمہیں طاقت دیتا ہوں اس کے ساتھ تم مجھ سے محبت کرو اور ساتھ میں انسانوں سے پیار کرو. اسی لیے امثال 3 باب میں لکھا ہوا ہے کہ جب تو میرے حکموں کو مانے گا اور اس پہ دھیان دے گا تو انسان اور خدا دونوں کی نظر میں مقبول ہوگا. یعنی اور بھی بہت جگہ پہ یسوع مسیح کے بارے میں لکھا کہ وہ انسان اور خدا کی نظر میں مقبول ہوتا گیا. اور بھی ایک جگہ پہ میں نے پڑھا تھا کہ وہاں پہ انسان اور خدا مطلب یہ دونوں میں سے کسی ایک کو ہم نہیں پکڑ سکتے. ہم کہیں کہ صرف میں خدا سے محبت کر لوں انسانوں سے نہ کروں، ہم کمپلیٹ نہیں ہیں. اچھا صرف انسانوں سے کر لیں اور خدا کو کچھ بھی نہ جانے تو بھی ہم کمپلیٹ نہیں ہیں. دونوں کے ساتھ جب ہم دونوں کے ساتھ کرتے ہیں تو ہم کامل بھی ہوتے ہیں، خدا کی شبیہ بھی ہمارے اندر آتی ہے اور ہم ڈیولپ بھی کرتے جاتے ہیں. آج ہم خدا سے مدد مانگیں گے اور اپنے دل میں آج شام کو جب آپ اپنے گھر میں جائیں تو شام میں پورا ریویو کریں اپنے آپ کو. کیا میری لائف میں کوئی ایسا شخص ہے جس کے بارے میں نے اپنے دل میں گرہ باندھی ہوئی ہے آج تک، یا جس کے بارے میں نے کہا ہے کہ میں اس کو کبھی معاف نہیں کروں گا؟ اپنے دل کو اس کے لیے صاف رکھیں، اپنے دل کو اس کے لیے پاک کر لیں آج کے بعد اور خداوند سے وہ طاقت مانگے کہ مجھے سب سے محبت کرنے کا فضل بخش. ہاللویا. اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا کرتے ہیں آج اس کلام کے لیے کہ خداوند جو تو نے مجھ سے بات کی ہے محبت کی، تو خداوند آج میں محبت میرے اندر جو ہے وہ تو پیدا کر. وہ محبت جو تیری محبت ہے خداوند اور کامل محبت ہے جو تو نے ہمیں سکھائی ہے خداوند، جو ہم خود سے نہیں کر سکتے، لیکن جب تو ہمیں قوت اور طاقت بخشتا ہے تو ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ تو ہم سے بولتا ہے اور ہمیں یہ توفیق بخشتا ہے کہ ہم محبت کریں ایک دوسرے سے. خداوند میں شکر گزاری کرتی ہوں تیرے بات کرنے کے لیے خداوند، ہر ایک جان سے خداوند بات کرنے کے لیے شکر گزاری کرتی ہوں خداوند. ایک ایک کو فضل بخش خداوند، تیری محبت میں ہم آگے بڑھتے جائیں کیونکہ محبت جو ہے وہ دائمی ہے، ہمیشہ رہنے والی ہے. تیری محبت تیرا کریکٹر خداوند ہم میں نظر آئے، ہمارے اٹھنے سے، ہمارے بیٹھنے سے، ہمارے چلنے سے، ہمارے پھرنے سے خداوند تجھے جلال ملے اور تیری محبت نظر آئے. خدا باپ میں تیرا شکر کرتی ہوں یسوع مسیح کے نام سے، آمین.